हेलो अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे हैं। आज हमारे किचन में बनने जा रहा है मटर कीमा का सालन, जो कि बहुत ही मज़ेदार है, लजीज है और घर वाले उंगलियां चाटने पे मजबूर हो जाएंगे। इसके लिए मुझे जो अज्जा चाहिए वो प्लीज़ आप नोट डाउन कर लें। मटर तकरीबन मैंने एक प्याली ली थी और कीमा यहाँ पर 500 ग्राम है। प्याज हस्बे ज़ायका 2 प्याज लिए हैं मैंने, जो आपको पसंद है आप उस हिसाब से ले सकते हो। और यहाँ पर मसाले ड्राइड हैं, साथ में हरी मिर्चें हैं, 2 टमाटर हैं और तकरीबन 1 मुट्ठी के करीब यहाँ पर मेरे पास धनिया था। मसाले नोट डाउन कर लें। मसालों में सूखा धनिया पाउडर और साबुत ज़ीरा पाउडर और साबुत ज़ीरा और सुरख मिर्च पाउडर है, हल्दी है। ज़ीरे को मैंने पीसा भी था और साबुत भी था, ये मैंने मिक्स करके रखा होता है। गरम मसाला साबुत है, जिसमें दालचीनी का टुकड़ा है, 3 से 4 लौंगे हैं और बड़ी इलायची है और 4 से 5 जो हैं वो गोल काली मिर्चें यानी साबुत काली मिर्चें हैं। और यहाँ पर मेरे पास सुरख मिर्च पाउडर के साथ साथ जो है बीजों वाली मिर्च भी है, इसको कुटी हुई मिर्च भी कहा जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, और ड्राइड खानों में अगर आप कुटी मिर्च डालेंगे ना, जिस तरह वो जो हल्के से भुने हुए खाने होते हैं, तो बहुत मज़े की लगती हैं। मिर्चें अगर तेज़ होंगी हरी मिर्चें तो मैं फिर ज़्यादा नहीं ऐड करूँगी, इसमें से 3 तो मैंने लाज़मी ऐड करनी है क्योंकि ये मेरा टेस्ट ही इससे डेवलप होता है। अब मैंने यहाँ पर प्याज के ऊपर से वाइट हिस्से को रिमूव कर देना है और रफली रफली प्याज चॉप कर लूँगी। इसके अलावा मुझे कोई इतनी ख़ास शेप नहीं चाहिए, इन्होंने हांडी में घुल जाना होता है, तो लिहाजा मैं इतना इस पे ध्यान नहीं दूँगी। प्याज़ों को मैंने जल्दी जल्दी चॉप किया, आपको दिखाने के लिए मैंने बस फटाफट चीज़ें इकट्ठी कर ली क्योंकि मेरा एक चैलेंज था कि मैंने 45 मिनट्स में खाना तैयार करना था और खाना सलाद और रोटी समेत था, यानी सिर्फ ये नहीं कि सिर्फ सालन तैयार करना है, इसके साथ साथ बाकी चीज़ें भी थी। अक्सर ऐसा होता है कि मतलब मूड नहीं होता, इतनी देर आप किचन में गुजारो, काम आ गई ऑलरेडी किचन के इतने होता है कि फिर होता है कि जल्दी जल्दी बस खाना आप तैयार करें और जी बस फारिग करें सारा कुछ। यहाँ पे टमाटोज़ जो है वो मैंने छिलका उतार के रख लिए थे और टमाटोज़ का जो छिलका है वो मैंने वेस्ट नहीं किया, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने वो किस तरह से इस्तेमाल किया। यहाँ पर मैंने अब एक पतीली जो है वो ले लेनी है। पतीली पतीली को जो है साथ साथ ही आप अगर चढ़ा दें चूल्हे पे हल्का सा ऑयल डालकर, ताकि वो गर्म हो और जल्दी जल्दी से आप उसमें प्याज ऐड करें तो काम और भी स्पीडी हो जाता है। मुझे हाथ धोने का बड़ा होता है कि मैंने जी प्याज काटे हैं तो हाथ धोऊं, तो वो बस बीच में आप समझें काम लटक जाता है। यहाँ पर मैंने प्याज तलाई के लिए रख दिए हैं और लहसुन डाल दिया। लहसुन आधी जो पोथी थी वो थी और तकरीबन ये 6 to 7 जो थे ना इसमें, ये लहसुन की कलियाँ थी, ये चली गई। और चाहे वो जो जो होता है बारीक बारीक सा लहसुन, जिसे देसी लहसुन कहते हैं, वो भी अगर आप ऐड करें वो भी बहुत मज़े का लगता है, लेकिन छीलने का मसला होता है उसको बहुत ज़्यादा। अब जी ये हल्का सा सुनहरा हो गया था, मैंने इसमें कीमा ऐड किया था। कीमा ऐड किया तो कीमा भी हल्का सा ब्राउन हो गया, पिंकिशनेस उसकी ख़त्म हो गई, तो अब मैं इसमें मसाले ऐड कर दूँगी। अच्छा, एक चीज़ जो मैंने इसको भूनते वक्त इसमें ऐड की थी कीमे को, वो थी बड़ी इलायची, ताकि कोई स्मेल होती है ना मीट की वो ख़त्म हो जाए। तो नहीं भी होती है अमूमन, लेकिन ये है कि वो जायका दुबाला कर देते हैं। यहाँ पर टमाटोज़ ऐड किए हैं और हरी मिर्चें ऐड की हैं, थोड़ा सा अदरक ऐड किया था और अदरक भी ऐड इसलिए किया था, मज़ेदार लगता है वो भुने हुए सालन में। टमाटोज़ जो है वो कीमे को जल्दी जल्दी गलने में मदद देंगे। मैंने यहाँ पर टमाटोज़ को 2-3 मरतबा खोल के तो मैश भी किया था, क्योंकि मैं चेक कर रही थी कि पानी इसमें ऐड करना चाहिए या नहीं, लेकिन कीमा टमाटर के छोड़े हुए पानी से ही गल गया था। अब यहाँ पर जैसे ही गलता है तो मैंने फिर इसके अंदर मटर ऐड कर देने हैं, और मटर भी ऐड करने के लिए मुझे जो है ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं। यहाँ पे मैंने सॉल्ट ऐड किया है, सॉल्ट ऐड करके तो फिर मैंने अब मटर ऐड कर दिए हैं। मटर मेरे पास ये फ्रोज़न थे, मैंने इनको निकाल के थोड़ी देर पानी में रखा था ताकि वो जो उसका कसैलापन होता है मटर का निकल जाए। और मटर को फिर मैंने स्टेन कर लिया था, पानी निकाल दिया था और ऐड किया। अब मैंने दम में ही मटरों को ठीक तरह से गलाना है। दूसरी तरफ मैं अपने गार्निशिंग की तरफ आ जाऊंगी। यहाँ पर जो धनिया था उसको मैं चॉप करूँगी, और गरम मसाला भी आप देख रहे हैं कि मैंने गार्निशिंग के लिए मज़ीद गरम मसाला पास रख लिया ताकि याद रहे मुझे।
اور یہاں پر میں نے ادرک کا ٹکڑا لے لیا تھا اور اس کو بھی میں کاٹوں گی۔ ادرک جو ہے کافی مشکل سے کٹ رہا تھا، تو کہیں کہیں سے اس کے وہ بال نظر آ رہے تھے ادرک کے، جو کہ منہ میں آتے ہوئے اچھے نہیں لگتے۔ فائن کٹنگ کے لیے آپ ضرور یہ میتھڈ اپنائیں کہ سیزر پاس ہو اور اس سے آپ اس طرح سے پراپر جو کٹنگ ہے وہ کر سکیں۔ تو یہاں پر میں نے اب انتظار لیا تھوڑا سا کہ میرے جو مٹر ہیں وہ گلیں اور میں اپنی ہانڈی کو فائنلائز کروں۔ مٹر گل چکے تھے، میں نے یہاں پر تھوڑا سا پانی جو ہے کم از کم 2 سے 3 چھٹے جسے کہتے ہیں وہ ڈالا، اور ادرک اور دھنیا کو میں نے گارنشنگ کر کے تھوڑا سا گرم مسالہ گارنش کر کے اوپر سے چھڑک کے تو اس کو پھر سے ابھی دم لگا دینا ہے۔ یہ دم 2 سے 3 منٹ تک آئے گا۔ پیاز کاٹ لوں گی میں، اور پیاز بھی جو ہے کاٹنے کی ٹیکنیک آپ دیکھ لیں کہ میں نے وائٹ والا پورشن نہیں ریموو کیا، ٹیل والی سائڈ سے کٹنگ شروع کی تھی، تو گولائی میں پراپر اچھی کٹنگ آ رہی۔ ٹھنڈے پانی میں نے پیازوں کو تھوڑی دیر کے لیے رکھ دیا، اور یہ 2 سے 3 منٹ کا ہی ٹائم ہوگا جب تک میری یہ مولی کی کٹنگ فائن ہو جاتی ہے۔ تو یہ جو ہے باریک باریک کاٹ لی میں نے جلدی جلدی۔ اب یہ میں نے پلیٹ میں جو ٹماٹر کے چھلکے تھے ان کے فلارز بنا کے رکھ لی ہیں، اور ٹمیٹوز بھی کاٹ لی ہیں، ساتھ ساتھ مولیاں ہر چیز میں نے سجا دی ہے پلیٹ میں۔ دوسری طرف جو سالن کی ڈش ہے وہ دیکھ لوں گی میں۔ سالن میں نے 1 2 بار چیک کیا تھا، بالکل گل چکا تھا، اور بس یہی ہے کہ یہ جیسے ہی سیلڈ تیار ہوتا ہے تو میں اسے ڈش آؤٹ کروں گی۔ آپ کو پیاز سلاد وغیرہ کھانا پینا جیسا بھی لگتا ہے، لیکن یہ ہے کہ اس طرح کی سبزیوں کے ساتھ نا اس طرح سے کٹے ہوئے پیاز اور مولیاں فینٹاسٹک بہت مزیدار لگتی ہیں۔ تو میری فیملی کو جو ہے سیلڈس اچھے لگتے ہیں، تو میں اکثر ہی اس کو کبھی بھی اسکپ نہیں کرتی۔ یہ جی مٹر کا سالن جو ہے تیار ہے، اور میں نے جو ریمیننگ گارنشنگ تھی یہ اپنے پاس رکھی ہوئی تھی، اس کو میں اب ڈش آؤٹ کر کے فائنل گارنش کر دوں گی۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ریسیپی پسند آئی ہوگی، اور آپ اسے ضرور ٹرائی کریے گا۔ دس از موسٹ یمیسٹ ریسیپی۔ اینڈ اس کے ساتھ ساتھ جو میں نے روٹی سرو کی تھی وہ تھی تندوری روٹی۔ تندوری روٹی کا میتھڈ اگر آپ کو چاہیے تو میں فل لازمی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، لیکن آپ ابھی اس کا یہ سرسری سے جائزہ دیکھ لیں کہ کس طرح سے میں نے تیار کی تھی۔ سیلڈ اور سیلڈ کے ساتھ سالن بھی ریڈی تھا، روٹی بھی ریڈی تھی، اور مجھے حد سے زیادہ جو ہے 40 منٹس آئی تھنک لگے ہوں گے۔ یہاں پر روٹی کو میں سیک لگا رہی ہوں۔ روٹی کو جب میں نے بیلا، ہاتھ والی سائڈ تو نیچے تھی نا ہاتھ کے اوپر، لیکن جو اپوزٹ سائڈ تھی وہاں پانی لگا کر تو میں نے پھر اس کو توے کے اوپر روٹی کو کر دیا، اور روٹی جو ہے اس کو پھر میں نے تھوڑی دیر کا ریسٹ دیا تاکہ یہ نیچے سے پکے، اور اس طرح سے توا لے کر آپ نے اس کو سیک لگوانا شروع کر دینا ہے آہستہ آہستہ، لیکن اس کے لیے روٹی کا نیچے سے پکنا ضروری ہے جو کہ دھیمی آنچ پہ ہو۔ اور یوں میں نے سیک لگوا لیا اس کو۔ روٹی بالکل تیار ہے، اس کو آپ کھانے کے ساتھ سرو کریں، اور دوسری طرف سے اگر کچا پن نظر آ رہا ہو آپ کو تو لازمی اس کو فلپ کر کے تو پکائیں تاکہ اس کا کچا پن بھی دور ہو جائے اور روٹی زیادہ اچھی اور کرسپی لگے۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ دونوں چیزیں بہت پسند آئی ہوں گی، اور مجھے کمنٹس باکس میں لازمی بتائیے گا کہ آپ کو یہ کیسا لگا۔ تھینک یو۔